मोहम्मद रफी साहब यासीन साहब। अच्छा ये एमडी नहीं है? नहीं सर। अच्छा अच्छा भैया आपने वाला फर्स्ट टाइम हाजिर हुआ जी? पहली दफा। अच्छा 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 शक्ल या किसी एमडी से मिलती है, शक्ल मिलती है या दासुर ऐसा था, मैं आपको एमडी समझ रहा था। अच्छा आप सवाल करें जी, ठीक है जी। हजूरे वाला मैंने आपकी वीडियो कैसेट देखी थी, एक मेरे दोस्त हैं वो अहमदी हैं, उन्होंने मुझे दिखाई थी, तो जिसमें आपने फरमाया है कि कुरान पाक में लिखा है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 950 साल है, मगर आपने फरमाया कि इंसानी अक्ल इसको तस्लीम नहीं करती। मैंने ये कहा है? हाँ जी आपने ये फरमाया था। मैंने और दलायल दी। हाँ जी आपने ये फरमाया था कि उनकी तबई उम्र 950 साल नहीं है बल्कि उनकी शराई उम्र 950 साल है, फरमाई आपने। मतलब दलील जी कोई कुरान से? नहीं जी। अच्छा जी, जबकि कुरान पाक एक मुकम्मल किताब है, आप ही फरमाते हैं कि हम उसके एक जेर जबर को भी आगे पीछे नहीं कर सकते। अगर ये नहीं कर सकते तो फिर आपने आगे फरमाया है कि अगर हज़रत नूह की उम्र 950 साल थी तो उनकी मुलाकात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क्यों ना हुई जो कि उनके 900 साल बाद वजूद में आए। और इसके बारे में आपने ये फरमाया है कि किसी मुअर्रख ने भी ये नहीं लिखा कि हज़रत नूह और हज़रत इब्राहीम आपस में मिले हैं, तो क्या ये सही है कि हम मुअर्रख की बात पर ईमान लाएं जबकि हमारा कुरान पाक हमें क्या कहता है? कुरान पाक का जो हवाला है मैं आपको बताना चाहता हूँ। कुरान पाक ने दो बातें बयान फरमाई हैं बहुत ही दिलचस्प। एक ये कि हज़रत नूह की उम्र 550 साल 950 साल जो बाइबल में भी मजकूर है। बाइबल में जितने दूसरे अंबिया की लंबी उम्रें बयान की गई हैं उनमें से एक को भी खुदा ताला ने नहीं चुना, उसका जिक्र नहीं किया, सिर्फ हज़रत नूह का जिक्र फरमाया। और साथ ही ये भी फरमाया हज़रत इब्राहिम के मुतल्लिक कि वो नूह के शिया में से था, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत नूह के पैरोकार थे और आपको मानने वाले थे। अब ये जो अहम ये नुक्ता है बहुत ही अहम है, उसकी वजह यह है कि इससे इसका मतलब क्या ये बनता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिंदा थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत नूह के हाथ पर बैत की थी, या कुछ और मतलब है? कुरान करीम इशारतन भी ये जिक्र नहीं करता, मोहर मौरख की बात नहीं है, वहाँ मैंने मौरख का लफ्ज़ नहीं बोला, मैं कुतुब समावी का हवाला दिया था, बाइबल का हवाला दिया था, कुरान का हवाला दिया था, कि ना बाइबल इस बात में कुछ बयान करती है ना कुरान इशारतन भी बताता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में हज़रत नूह का या किसी और पुराने नबी का वजूद था। अब एक तरफ कुरान कहता है कि 950 साल उम्र थी, दूसरी तरफ कहता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत नूह के मुत्तबईन में से थे, और तीसरी तरफ इशारतन भी उनके वजूद का जिक्र नहीं करता। अगर 950 साल उम्र थी तो हज़रत इब्राहीम जब 60 साल के थे तब हज़रत नूह फौत हुए हैं, समझे हैं आप? और हज़रत इब्राहीम के जिक्र में तो ये मिलता है कि सिर्फ मुशरिक ही मुशरिक रह गए हैं, कोई भी बाकी नहीं। और हज़रत नूह के मुतल्लिक क्या ये भी फिर तस्लीम करेंगे कि हज़रत नूह आए और उसके बाद बेशुमार अंबिया आए और आखिरी नतीजा जो उन्होंने अपनी इस्लाह का अपनी आंखों से देखा वो ये था कि एक इब्राहीम ही था जो कबूल कर गया, बाकी सारे मुशरिक हो चुके थे। और मुशरिक भी ऐसे हुए कि हज़रत नूह उनको छोड़ के गायब हो गए कहीं और इब्राहीम को अकेले लड़ने के लिए छोड़ दिया। ये बातें हैं जो कुरानी बयान से कतई तौर पर साबित हैं, और ये बात अकल के खिलाफ है कि कुरान में तजाद हो। मैं जब अकल का हवाला देता हूँ तो इन कुरानी आयात के हवाले से देता हूँ। कुरान कहता है कि नूह के शियों में से इब्राहीम भी था। कुरान कहता है कि हज़रत नूह का उस ज़माने में कोई वजूद नहीं था। और इन बातों में तजाद है या कोई और हल है? हमारे नज़दीक कुरान में कोई तजाद नहीं, इसलिए कतई तौर पर उम्र का हवाले से ये समझना पड़ेगा कि आपकी शरीयत जिस अरसे तक आप उन लोगों में रहे बहसियत शरीयत के, ये उम्र है।
اور اس عمر کے حوالے سے ہم حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تا قیامت مانتے ہیں، اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بارہا آپ کو زندہ نبی قرار دیا ہے جو اب بھی ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا، تو وہاں ظاہر بات ہے کہ جسمانی زندگی مراد ہی نہیں ہے، روحانی زندگی اور امر کا دور کہاں تک آپ کا امر جاری رہے گا۔ اس پہلو سے اس استنباط کے نتیجے میں میں نے حضرت نوح کی عمر کے متعلق عرض کیا تھا کہ یہ آپ کی جسمانی عمر نہیں، آپ کی روحانی عمر ہے، آپ کی شریعت کی عمر ہے، اور ابراہیم علیہ السلام اس شریعت پر پیدا ہوئے، ایک عرصے تک اسی شریعت کے تابع رہے، پھر خدا نے خود آپ کو صاحب شریعت نبی بنا دیا، اور جب بنا دیا تو نوح کی عمر ختم ہو گئی، پھر نوح شرعی لحاظ سے زندہ نہیں رہے، یعنی ان کا دور ختم اور ابراہیم کا دور شروع ہو گیا، یہ استنباط ہے، سمجھ گئے؟ اللہ تو آیت یہ ہے اِنَّ مِن شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، حضرت نوح کے ذکر کے بعد الصافات آیت 84 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نوح کا ذکر اس سے پہلے گزرا ہے، وَإِنَّ مِن شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، کہ اس کے شیعوں میں سے ابراہیم بھی تھا۔ یہ لفظ شیعان علی جو ہے نا، یہی لفظ ہے جو وہاں استعمال ہوا ہے، یعنی متبعین، لفظ شیعہ اب رفتہ رفتہ حضرت علی کے حوالے سے الگ ہو گیا ہے، مگر آغاز اس کا اسی طرح ہوا تھا کہ یہ شیعان علی ہیں، علی کے متبعین ہیں، باقی خلفاء کے نہیں۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم کو حضرت نوح کا متبع قرار دے رہا ہے، جس کا مطلب ہے اس وقت تک آپ کی شریعت زندہ تھی، اور ابھی پورے 950 سال نہیں ہوئے تھے، حضرت نوح کی زندگی کا کوئی ذکر نہیں کرتا۔ میرا صرف کہنے کا صرف یہ مقصد تھا کہ اللہ پاک اور قرآن پاک ایک یقین کی بات ہے، ایک مکمل یقین ہے ہمیں جو کہ قرآن پاک میں لکھا ہوا، کامل یقین ہے، کامل یقین ہے۔ میرا صرف یہ مطلب تھا کہ ہم اپنی عقل یا تعبیر سے اس کو آگے پیچھے نہیں کر سکتے، آگے پیچھے نہیں کر سکتے، جیسے حضور نے فرمایا استنباط کر سکتے ہیں، استنباط کا حکم ہے۔ اب قرآن کریم میں لکھا ہوا ہے کہ مرد عورتوں کا لباس ہے، عورتیں مردوں کا لباس، جی بالکل۔ اگر میں یہ کہوں کہ لباس سے مراد یہ ہے کہ ان ایک دوسرے کی پردہ پوشی کرنی چاہیے، ایک دوسرے کا تن ڈھانکنا چاہیے، بدن سے چمٹا ہوا ہوتا لباس اندرونی رازوں سے واقف ہوتا ہے، اس کو شہرت نہیں دینی چاہیے، تو کوئی کہے کہ لباس لکھا ہوا ہے آپ آگے پیچھے کیوں کرتے ہیں، یہ تو درست بات نہیں ہے۔ اگر میں یہ کہوں کہ قرآن کریم میں لکھا ہوا ہے کہ عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، تو کوئی حل اٹھا کے چل پڑے کہ میں حل کر دوں، حل چلا دوں کہ عورتوں پر، تو جائز ہوگا؟ کوئی کہے گا نہیں یہ تو درست نہیں، کیوں قرآن کریم میں لکھا ہوا ہے، میں کیوں مضمون آگے پیچھے کروں؟ قرآن کریم کے مضمون سمجھنے کی کوشش کرنا خود قرآن کے تابع ہے، اور قرآن کریم فرماتا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے اس میں کچھ متشابہات ہیں، کچھ ایسی آیتیں ہیں جن کا مفہوم پوری طرح ہر شخص کی سمجھ سے بالا ہوتا ہے، کچھ محکمات ہیں، محکمات کی کتاب متشابہات کو سمجھو، اور یہ علم اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتا ہے جن کو خدا نے یہ صلاحیت بخشی ہوتی ہے اور جن کی رہنمائی فرماتا ہے۔ تو وہ لوگ جو خدا سے رہنمائی پاتے ہیں، اس سے فیض پا کر قرآن کے مضامین کو سمجھ سکتے ہیں، وہ اسی حکم کے تابع یہ کام کرتے ہیں۔ یہ جو آیت ہے نا 950 سال والی، یہ باقی آیات کے مقابل پر متشابہ بن جاتی ہے، ورنہ قرآن نے تضاد دکھائی دے گا، اس وجہ سے مجبوری ہے، ورنہ یہ دشمن یہ کہے گا کہ یہ عجیب کتاب ہے، ایک طرف کہتی ہے کہ حضرت نوح 950 سال تک زندہ رہے، دوسری طرف ابراہیم کے ذکر میں سب کو غیر مومن قرار دے دیتی ہے، اور حضرت نوح بیٹھے کیا کر رہے تھے، وہ مومن نہیں رہے تھے، اکیلے ابراہیم کس طرح دنیا میں مومن ہو گئے؟ یہ مسئلہ ہے جو قرآن میں تضاد دکھاتا ہے، اس واسطے قرآن کے ہر خادم کا فرض ہے کہ اس تضاد کو دور کر کے دکھائے، اور تضاد دور کرنے کی کوشش کرنا اور اصل فہم کو ظاہر کرنا قرآنی معنی کی مخالفت نہیں بلکہ اس کی تائید ہے۔ ضرور مہدیے
आखिर जमा